बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप अपनी ज़िंदगी से मुतमईन नहीं हैं, आपको लगता है कि दूसरे लोग आपसे ज़्यादा ब्लेस्ड हैं, उनकी ज़िंदगी में आपसे ज़्यादा खुशियाँ हैं, आपको वो नहीं मिला जो उनके पास है, तो एक बार ये कहानी ज़रूर सुनिएगा। ये कहानी आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगी। एक कौवा था जो अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं था, और कौवे को तकलीफ क्या थी? उसे तकलीफ थी कि मेरा रंग काला है, मैं खूबसूरत नहीं हूँ, मुझे कोई पसंद नहीं करता। एक दिन वो एक दरख्त पर बैठा रो रहा था। दरख्त के नीचे एक बुजुर्ग बैठकर इबादत कर रहा था। उनके गाल पर आंसू का कतरा गिरा। उन्होंने सर उठाकर देखा तो वो कौवा था जो रो रहा था। बाबा जी ने पूछा कि क्या हुआ है, क्यों रो रहे हो, क्या दुख है? तो कौवे ने कहा कि रो नहीं और क्या करूं, मेरी भी कोई जिंदगी है, काला रंग है मेरा, जिसके घर पर मैं बैठूं काएं काएं करूं लोग उड़ा देते हैं, कितनी बुरी आवाज है मेरी, कोई मुझसे प्यार नहीं करता, कोई हमें पालता नहीं, और ये सारा कुछ इस रंग की वजह से है। इस तरह जीने से तो बेहतर है कि मैं मर जाऊं। बाबा जी ने उसे समझाने की कोशिश की, हमें हर हाल में खुश रहना चाहिए, लेकिन बुजुर्ग की नसीहत का कव्वे पर कोई असर ना हुआ, उसका रोना धोना बंद ना हुआ। तो उस बुजुर्ग ने कहा कि अच्छा, रोना बंद करो और मुझे बताओ कि तुम क्या बनना चाहते हो। अगर जिंदगी में तुम्हें दोबारा मौका मिले तो क्या बनना पसंद करोगे? किसकी जिंदगी तुम्हें अच्छी लगती है? मुझे बताओ, मैं तुम्हें वैसा ही बना दूंगा। कौवा ये सुनकर खुश हो गया। अगर जिंदगी में दोबारा मौका मिले तो मैं हंस बनना पसंद करूंगा। क्या खूबसूरत सफेद रंग है। उसका बुजुर्ग ने कहा कि मैं तुझे आज ही हंस बना दूंगा, लेकिन एक शर्त है मेरी, तुमसे पहले जाकर हंस से मिलकर आओ और उससे पूछो कि क्या वो अपनी जिंदगी से खुश है। कव्वे ने कहा, ये कौन सी बात है, वो क्यों नहीं खुश होगा? वो भागा भागा खुशी खुशी हंस के पास गया। हंस एक तालाब में तैर रहा था। हंस भाई, क्या खूबसूरत जिंदगी है तुम्हारी, कितना प्यारा दूध की तरह सफेद रंग है, कितने आराम से तुम पानी में तैरते हो, लोग तुझे देखकर खुश होते हैं, तुमसे प्यार करते हैं, कितनी जबरदस्त जिंदगी है तुम्हारी, कितना खुश रहते हो, तुम तो इस दुनिया के सबसे खुशकिस्मत परिंदे होगे। हंस ने नजर उठाकर उसकी तरफ देखा और उदास लहजे में, किसने तुझे कहा कि मैं खुश हूँ? मैं तो बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। सब परिंदों के इतने प्यारे प्यारे खूबसूरत रंग हैं और मेरा तो कोई रंग ही नहीं है। दूर से तो पानी के अंदर मैं नजर नहीं आता, ये भी कोई रंग है? तुम तोते को ही देख लो, कितने खूबसूरत रंग हैं उसके, लाल नीला पीला, कितने प्यारे रंग, कितनी प्यारी आवाज, वो तो बातें भी करता है, लोग पालते हैं इसलिए उसको प्यार करते हैं, मिठू मिठू बुलाते हैं, इसको अपने घर में रखते हैं। जिंदगी तो तोते की, काश मैं भी एक तोता ही होता। कौवा अब हैरान रह गया, तो क्या तुम अपनी जिंदगी से खुश नहीं हो? हंस बोला, हरगिज नहीं, इसमें भला खुशी की क्या बात है, मुझसे तो तोता अच्छा है। अब कौवा वहां से उड़ा और तोते की तलाश में निकल पड़ा। कितनी ही देर वो तोतों को ढूंढता रहा, लेकिन कोई भी तोता उसे नजर नहीं आ रहा था। तोते का रंग भी सब्ज था और दरख्त के पत्तों का रंग भी सब्ज था, तो तोते कैसे नजर आते? 3-4 जंगल के चक्कर लगाए, फिर जाकर उससे एक तोता मिला। कव्वे ने कहा, तोता भाई कैसे हो, कितनी जबरदस्त जिंदगी है आपकी, कितने खुश रहते हो, आपका कितना प्यारा रंग है, आपकी इतनी प्यारी लाल रंग की चोंच है, लोग कितना प्यार करते हैं तुमसे, तुम्हें चूरे खिलाते हैं, मिट्ठू मिट्ठू कहते हैं, कितने खुश रहते होगे तुम, इतनी अच्छी जिंदगी है तुम्हारी, तुम तो इस दुनिया के सबसे खुश परिंदे होगे। तोता बोला, कौन कहता है तुम्हें कि मैं खुश हूँ? अब कौवा हैरान हो गया, क्या तुम भी खुश नहीं हो? तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? तो उसने कहा, मुझसे खराब जिंदगी भी किसी की होगी, क्या तुम अपने आप को ही देख लो, आजाद फिरते हो, जहाँ दिल चाहे उड़कर चले जाते हो,
اور مجھے لوگ پکڑ لیتے ہیں، میرے پار کاٹ دیتے ہیں، مجھے چھوٹے سے پنجرے میں قید کر دیتے ہیں، میں تو چھپتا پھرتا ہوں، میری زندگی سب سے زیادہ خراب ہے، میں تو زندگی سے تنگ آ چکا ہوں، اپنی مرضی سے جی بھی نہیں سکتا، میرے سے تو مور اچھا ہے، اس کے رنگ بھی خوبصورت ہیں، لوگ اسے دیکھ کر خوش بھی ہوتے ہیں، اس سے پیار بھی کرتے ہیں اور وہ اپنی زندگی بھی جیتا ہے۔ اب کوا سوچ میں پڑ گیا کہ کیا کریں، ہنس بھی خوش نہیں ہے، طوطا بھی خوش نہیں ہے، چلو جا کر مور سے ملتا ہوں کہ مور کیا کہتا ہے۔ اب وہ گیا مور کو ڈھونڈنے اور اسے مل نہیں رہا تھا، ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ اسے ایک چڑیا گھر میں نظر آئے، کتنے سارے بچے اور لوگ اسے دیکھ رہے تھے، اس کے خوبصورت پروں کی تصویریں کھینچ رہے تھے، اس کے ساتھ تصویریں بنا رہے تھے۔ وہ مور کے پاس جا کر ایک شاخ پر بیٹھ گیا۔ مور بھائی، کیا زبردست زندگی ہے آپ کی، تمہاری ہر روز ہزاروں لوگ تمہیں دیکھنے کے لیے آتے ہیں، کتنے خوبصورت پر ہیں تمہارے، لوگ ان کے کھلنے کا انتظار کرتے ہیں، تصویریں کھینچتے ہیں، کیا شان ہے تمہاری، کیسے شان سے تم پروں کو کھول کر چلتے ہو، کتنی اچھی زندگی ہے، کتنے خوش رہتے ہوگے۔ یہ سن کر مور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کس نے تم کو کہا ہے کہ میں خوش ہوں؟ میں بھی کبھی سوچتا تھا کہ میں بھی دنیا کا خوبصورت پرندہ ہوں، لیکن اسی خوبصورت کی وجہ سے ہی تو میں زو میں قید ہوں، یہ خوبصورت پر ہی تو مجھے تکلیف پہنچاتے ہیں، لوگ انہیں حاصل کرنے کے لیے اپنے گھروں میں لگانے کے لیے میرے جسم سے نوچتے ہیں، مجھے تکلیف ہوتی ہے، درد ہوتا ہے اور میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، اپنی مرضی سے تو میں جی بھی نہیں سکتا۔ کوا حیرت سے اس کی باتیں سن رہا۔ اس نے پوچھا کہ تو کیا چاہتا ہے، کیا بننا چاہتا ہے؟ تو مور بولا کہ میں نے پورے زو کو دیکھا ہے، سب جانوروں سے ملا ہے، سب پرندوں سے ملا، سارے ہی جانور، سارے ہی پرندے یہاں موجود ہیں، لیکن صرف ایک پرندہ ہے جس کو قید نہیں کیا گیا، جو اب بھی آزاد ہے، اپنی مرضی کی زندگی جیتا ہے، میں وہ بننا چاہتا ہوں۔ کوے نے پوچھا وہ پرندہ کون سا ہے؟ تو مور بولا کہ وہ کوا ہے۔ کوا، وہ تم ہو، نہ تجھے کوئی پکڑتا ہے، نہ مارتا ہے، نہ کوئی تمہیں قید کرتا ہے، جہاں دل چاہے اڑتے ہو، جو دل چاہے کھاتے ہو، تم سے اچھی زندگی بھلا کس کی ہو سکتی ہے؟ کوے کی تو حیرت کی انتہا نہ رہی، ایسا تو اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ وہ وہاں سے اڑا اور بابا جی کے پاس آ گیا۔ بابا جی نے پوچھا کہ ہاں بھائی، تم نے کیا فیصلہ کیا، کیا بناؤں تم کو؟ کوے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا کہ میں کوا ہی ٹھیک ہوں، کوا ہی رہنا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے اڑ گیا، لیکن آج اس کی اڑان ہی کچھ الگ تھی۔ وہ اپنے کوے ہونے پر بڑا خوش اور مطمئن تھا، وہ اب کوا ہی رہنا چاہتا تھا۔ دوستو، ہماری زندگی میں بھی ہماری دکھی ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم ہر وقت ہر چیز میں اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر کرتے رہتے ہیں اور اپنے آپ کو کم تر سمجھ کر دکھی ہوتے رہتے ہیں۔ ہمیں دوسروں کی زندگیاں ہی اچھی لگتی ہیں، کیونکہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں ہی وہ دیکھتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہیں، لیکن جو نعمتیں، جو خوبیاں ہمیں ملی ہوتی ہیں وہ ہمیں نظر ہی نہیں آتی۔ تو دوستو، آپ جو بھی ہیں، جس حال میں بھی ہیں، اپنے آپ کو کس سے کمپیئر نہ کریں، آپ جیسا اس دنیا میں دوسرا کوئی نہیں ہے، خدا نے کوئی آپ جیسا پیدا ہی نہیں کیا، اس لیے اپنی زندگی میں ہی خوش رہیں اور زندگی میں ہر روز کچھ نیا سیکھو، نیا سوچو، نیا کرو اور کچھ نیا بننے کی امید پیدا کرو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس طرح کی نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔